Coming up next, हम कदम। प्रोग्राम में पेश किए गए तज्जिए और आरा मेहमान तज्जिएकारों और माहिरीन के ज़ाती ख्यालात हैं। चैनल का इससे मुत्तफिक होना जरूरी नहीं। FM 98 दोस्ती चैनल के इस्लामाबाद स्टूडियो से प्रोग्राम हम कदम में नासिर महमूद खान आप सभी को खुशामदीद कहता है और अस्सलाम वालेकुम। जहाँ जहाँ तक आवाज़ पहुँच रही है, उम्मीद है हमारे सभी देखने और सुनने वाले खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रखते होंगे और उम्मीद है कि साल 2026 के 5वें महीने का 13वां दिन आपका अच्छा गुजरा होगा। मंडे टू फ्राइडे ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है जिसमें अहम इलाकाई और बैनुल-अक़वामी ख़बरों पर तबसरे और तज्ज़िये पेश करने के साथ साथ हम अपने बरादर दोस्त पड़ोसी मुल्क अवामी जमहूरियत चीन से मुतालिक मालूमात व मुख्तलिफ शोबों में होने वाली पेशरफ्त से आपको आगाह करते हैं। नाज़रीन सामीन, आज का जो मौजू है वो मौजूदा आलमी तनाज़ुर में देखा जाए तो बहुत ही अहम है। दुनिया की दो बड़ी मईशतें अमेरिका और चीन के सदर शी जिनपिंग की दावत पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो आज शाम बीजिंग पहुंचे हैं अपने सरकारी दौरे पर। 15 तारीख तक उनका ये दौरा है। आज वो बीजिंग जब पहुंचे हैं तो इस दौरे का आगाज़ हो गया। आज जरा हम इस हवाले से बात करेंगे कि इस वक्त दुनिया को बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश हैं। वो अपनी जगह, अगर हम बाहमी ताल्लुकात की बात करें, ठीक है उसमें उतार चढ़ाव तो नज़र आया, लेकिन ऐसा नहीं कि हम ये कहें कि ताल्लुकात बहुत तनाव का शिकार हैं या बहुत उनमें कोई कशीदगी आई है। हमें ये नज़र आया है कि हालिया हफ्तों में, हालिया महीनों में दोनों मुल्कों के दरमियान वफूद की सतह के तबादले जो हैं वो होते रहे हैं, गुफ्तगू शिनीद होती रही है, चाहे वो बाहमी मामलात हों या बैनुल-अक़वामी मामलात। ये दौरा क्या मानी रखता है, कितनी इसकी अहमियत है, क्या इस दौरे से हम अखज़ कर सकते हैं और माहिरीन जो हैं वो इसे किस तरह से देख रहे हैं, इस सब पे आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं चीन के उमूर के माहिर और बैनुल-अक़वामी तज्ज़ियाकार खालिद तैमूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपके वक्त का। खालिद साहब, बिलाखिर प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो बीजिंग पहुंच गए हैं। ये मार्च में होना था दौरा, लेकिन जो सूरत हाल बनी इस खित्ते में उसके बाद हमने देखा कि इसमें थोड़ा सा तातुल आया, लेकिन अब वो बीजिंग जो है वो पहुंच गए और अब उनके साथ एक भारी भरकम वफ्द जो है वो भी इसमें उनके साथ बीजिंग जो है वो पहुंचा है। पहले तो सर बताएं, ये जो मौजूदा तनाजुर है आलमी, उसमें ये कितना इम्पोर्टेंट है, इन दो बड़ी ताकतों के आला तरीन जो ओहदेदारान हैं, जो सरबराहान हैं, उनका आपस में इस तरह से मिल बैठना, और वो भी बीजिंग में। सर जी थैंक यू वेरी मच। आज का दिन मैं समझता हूँ कि आने वाले टाइम के अंदर, तारीख के अंदर बड़े इम्पोर्टेंट लिहाज से लिखा जाएगा। वजह यह है कि इस वक्त जो दो दुनिया की आलमी ताकतें हैं उनके सरबराहान जो हैं वो कल आपस में मिलने जा रहे हैं और एक ऐसे टाइम पे मिलने के लिए जा रहे हैं कि जिसकी वजह के एक दुनिया की ताकत पिछले चंद महीनों से बहुत सारी हमाकतें कर रही है और जो दूसरी दुनिया की ताकत है चाइना, वो जो है एक बिल्कुल कूल एंड काम और एक बिल्कुल एक ऐसा एटमॉस्फेयर उन्होंने रखा हुआ है चाइनीज ने कि बड़े मैच्योर तरीके से वो सिचुएशन को हैंडल कर रही हैं। प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के बारे में एक बात मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगा कि वो एक बिजनेसमैन है और समहाउ मैंने फील किया है कि अपनी पहले दौरे सदारत में भी और जब वो सदर नहीं भी थे और अब जब वो दोबारा सदर बने हैं तो वो चाइना की माशी तरक्की से और चाइना के बिजनेस करने स्टाइल से बड़े इम्प्रेस्ड हैं वो। और आज भी जब मैं देख रहा था सुबह चलने से पहले, जब उन्होंने व्हाइट हाउस से जब निकल रहे थे तो उस टाइम पे जब मीडिया से उन्होंने बातचीत की तो उन्होंने चाइना को एक आलमी ताकत कहा और मेरे ख्याल में ये पहली दफा है कि कोई भी अमेरिकन सदर जो है वो चाइना को आलमी ताकत मीडिया के आगे कह रहा है और आलमी ताकत मान रहा है। तो और साथ ही हमने ये भी देखा है कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो
चीन अकेले नहीं गए, बल्कि एक बहुत बड़ा डेलीगेशन, और वो भी बिजनेस डेलीगेशन, कोई डिफेंस का डेलीगेशन उनके साथ नहीं गया, कोई उनके साथ कोई स्टेट डिपार्टमेंट का डेलीगेशन इतना बड़ा नहीं गया। उनके साथ जो लोग गए हैं उसकी लिस्ट मैं वेस्टर्न मीडिया में देख रहा था, दे ऑल आर बिग बिजनेसमैन ऑफ यूएसए, जिससे ये जाहिर होता है कि बिलवास्ता और बिलावास्ता जो है अमेरिका ने दिल में ये बात अपने मान ली हुई है कि इस वक्त जो इकोनॉमिक पावर है या जो इकोनॉमिक्स की कुंजी है वो चाइना के हाथ में है। और जो मैं समझता हूँ कि बड़ा खुशाइन है, इस दौरे को चीन ने बड़ा वेलकम किया है, और चीन के साथ चीन के ब्रदर होने के नाते पाकिस्तान भी इस दौरे को बहुत वेलकम करता है। और एज एन इंटरनेशनल रिलेशंस एक्सपर्ट मैं ये समझता हूँ कि प्रेसिडेंट शी और डोनाल्ड ट्रंप जब कल इकट्ठे बैठेंगे तो मेरे ख्याल में ये एक नए दौर की शुरुआत होगी, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने पहले दौर में भी चीन के साथ मिलकर बहुत काम किया। बल्कि मुझे याद है कि जब वो अपने पहले दौर में चीन गए थे तो सारा वक्त वो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का हाथ पकड़ के साथ साथ उनके चल रहे थे। तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के बारे में मैं अगेन ये कहूँगा कि वो बड़े वाइज बिजनेसमैन हैं, सारी उम्र उन्होंने कारोबार किया है, और वो समझते हैं ये बात कि इस टाइम पे कारोबारी दुनिया के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप हो या किसी किस्म का भी कोई कारोबार हो, उसमें चीन के बगैर इस टाइम पे दुनिया का आगे चलना जो है वो मुमकिन नहीं है। और जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो डेलीगेशन गया है उसमें मार्क ज़करबर्ग भी हैं, उसमें एलन मस्क भी हैं, उसमें बड़े बड़े आईटी के एक्सपर्ट्स हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों की कंपनीज के सीईओज हैं, ऑयल कंपनीज के सीईओज हैं। तो मैं समझता हूँ ये बात बड़ी खुशाइन है। और मैं ये समझता हूँ कि कल के जो प्रेसिडेंट ट्रंप का सेरेमोनियल विजिट के बाद जब सुबह जब वो उनको गार्ड ऑफ ऑनर वगैरह दी जाएगी, और उसके बाद जब प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के साथ जब 1-to-1 मुज़ाकरात होंगे, तो उसमें मैं समझता हूँ कि इकोनॉमिकली बड़ी ब्रेक थ्रू होगी। चीन के दौरों की एक मैं ख़ास बात ये आपको बताऊं कि चीन में कोई भी वज़ीर आज़म जाए या कोई भी सदर जाए तो चीन दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो कि किसी डिफेंस पैक्ट की बात नहीं करता। चीन दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो कि असला बेचने की बात नहीं करता। चीन दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जो कि किसी को ये नहीं कहता कि हमारे से एटम बम ले लो या हमारे से बम ले लो, बल्कि चीन तो वो मुल्क है कि जहां आप जाए वो कहता है कि हमारे साथ मिलकर कारोबार करो, हमारे साथ मिलकर एग्रीकल्चर करो, हमारे साथ मिलकर दुनिया में ग़ज़ाई अजनास के ऊपर काम करो, हमारे साथ मिलकर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करो। और मैं समझता हूँ कि ये चीज़ प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं और उनके मावनीन ने भी उनको ये बात बताई होगी। तो इस बात पे तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि चीन के में जो उनके साथ डेलीगेशन गया है वो प्योरली बिजनेस डेलीगेशन है, जिससे जाहिर होता है कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो चीन के साथ कारोबारी तौर पे, माशी तौर पे कंधे से कंधा मिला के चलना चाहते हैं। सर ये तो होगी बड़ी अच्छी बात है कि मेहमान जो हैं वो आए हैं, लेकिन सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ है। अब देखिए जैसे ख़ास तौर पे अगर हम जो मामला इस वक्त ईरान की जो वजह से जो इस वक्त दरपेश है, और फिर वो बड़ा ही कॉम्प्लेक्स बड़ा ही तय दर तय एक मामला है, और उसमें हर किसी का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, और ऑब्वियसली तो ममालिक जो होते हैं या रियासतें जो होती हैं वो अपने मफादात के हिसाब से चीज़ों को देख रही होती हैं। अब ये बड़ा एक अगर डिप्लोमेटिक लैंडस्केप में देखें तो इसको भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। फिर ये जो स्टेट ऑफ हॉर्मज़ है उसके बारे में जो इत्तलात आती रही या जो खबरें सामने आती रहीं, जिनमें प्रोपेगेंडा भी था और भी कुछ मालूमात भी थी कि दरअसल ये सारा मामला जो है वो चूँकि चीन बहुत ज़्यादा तवानाई का इन्हासार जो है वो इस रीजन में कर रहा था, इस जगह पे, तो उसको ब्लॉकेट
کر کے تو امریکہ جو ہے وہ دراصل چین کے راستے میں رکاوٹ ڈالنا چاہ رہا ہے. تو یہ ساری صورتحال آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی زیر بحث آئیں گی, اور کیا واقعی ان میں کوئی صداقت ہے؟ تو جب یہ بڑے آپس میں ملیں گے تو اس کا بھی کوئی وے فارورڈ آپ دیکھتے ہیں سر؟ جی بالکل وے فارورڈ تو ہوگا. دیکھیں پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کا ادھر جانا ہی سب سے بڑا وے فارورڈ ہے. کوئی بھی امریکن صدر جب خود چل کے چین جاتا ہے تو میرے خیال میں ایک وے فارورڈ کی سب سے بڑی مثال یہ ہے, اور خاص طور پہ ایک ایسے ٹائم پہ امریکن صدر کا ادھر جانا کہ پچھلے 2 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ کبھی ٹیرف کی بات کرتے ہیں, کبھی وہ کوئی اور بات کرتے ہیں. تو مطلب پچھلے اگر ہم 1.5-2 سال سے دیکھیں تو 1.5-2 سال سے کیا ہو رہا ہے؟ 1.5-2 سال سے یہی ہو رہا ہے نا, کبھی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کبھی کسی ٹیرف کی بات کر دیتے ہیں, کبھی کسی چینی کمپنی کے اوپر کوئی سینکشنز لگانے کی بات کر دیتے ہیں کہ جی آپ رشیا سے تیل کیوں لے رہے ہیں, آپ یہ کیوں کر رہے ہیں, وہ کیوں کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارے معاملات کے اوپر بات ہوگی, اور میں تو کم سے کم بہت اس بات کے اوپر کنونسڈ ہوں کہ جو کل کی ملاقات ہے پریزیڈنٹ شی جی پنگ کی اور پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی, وہ ملاقات جو ہے وہ ایک گیم چینجر ثابت ہوگی. کیوں گیم چینجر ثابت ہوگی؟ اس کے 2-3 ریزنز ہیں. پہلی بات یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایران اور امریکہ کے درمیان میڈیشن کرا رہا ہے, اور جو میڈیٹر ہوتا ہے نا اس کا رول یہ ہوتا ہے کہ دونوں طرف کی بات سن کے, دونوں طرف کو ٹھنڈا رکھ کے, اور ان کو آپس میں ان کو بات چیت کا موقع بھی فراہم کرنا, اور ایک معاملے کی جو نزاکت ہے اس کو سمجھتے ہوئے معاملے کو گرم ہونے سے بھی بچانا. تو پاکستان نے یہ کام بڑے حسن طریقے سے کیا, اور جس کی مبارکباد جو ہے وہ ہمارے وزیر اعظم صاحب اور فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر خارجہ ساکھدار کو جاتا ہے اس کا کریڈٹ. اور یہ جو کریڈٹ ہے ہمیں کھل کے دینا چاہیے. یہ کریڈٹ پاکستان کا کریڈٹ ہے, یہ صرف ان 3 حضرات کا کریڈٹ نہیں ہے, یہ ملک کا کریڈٹ ہے, بیکاز وہ بھی تو پاکستان کے نمائندے ہیں, وہ آپ کے اور ہمارے نمائندے ہیں, اور اگر وہ یہ کام کر رہے ہیں تو ہم سب کو اس پہ بڑا پراؤڈ ہونا چاہیے. تو لیکن ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ ایران کو کچھ ضمانتیں چاہیے, اور اس ریجن کے اندر اگر کوئی ضمانت لے سکتا ہے یا کوئی دے سکتا ہے جو اس پوزیشن میں ہے کہ امریکہ سے ضمانت کو لے بھی اور ضمانت دے بھی, تو وہ صرف ایک ہی ملک ہے, وہ چین ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کل جب پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ اور پریزیڈنٹ شی جی پنگ کٹھے بیٹھیں گے تو یہ بات بھی ضرور زیر بحث آئے گی. اب اگر پچھلے 15 دن میں ہم دیکھیں کیا ہوا, پچھلے 15 دن میں ہم نے دیکھا کہ ایران کے وزیر خارجہ نے چین کا دورہ کیا, ایران کے وزیر خارجہ نے روس کا دورہ کیا, ایران کے وزیر خارجہ نے پاکستان کا دورہ کیا, اور عمان کا دورہ اس لیے اہم ہے کہ اسٹریٹ آف ہرموز کا ایک کونا ایران میں لگتا ہے اور دوسرا کونا عمان میں رکھتا ہے. تو انہوں نے عمان کو ان کانفیڈنس لیا, پاکستان کو ان کانفیڈنس لیا, کیونکہ پاکستان میڈیٹر ہے, پاکستان تو یہ سارا ڈائیلاگ کرا رہے, اور انہوں نے پھر رشیا جا کے پریزیڈنٹ پوٹن کو ان کانفیڈنس لیا, پھر چائنا جا کے چائنا کو ان کانفیڈنس لیا. تو یہ سارے جو امریکن پریزیڈنٹ کے وزٹ سے 15 دن پہلے کی جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہیں وہ صاف طور پہ ایز این اینالسٹ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بات اس طرف جا رہی ہے, گارنٹیز کی طرف جا رہی ہے. اب اگر کل پریزیڈنٹ شی جو ہیں وہ ایران کی گارنٹی دے دیتے ہیں کہ جی جو ایران کمٹمنٹس کرے گا ان کو فلفل کرے گا, تو پھر میرے خیال میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی اپنی طرف سے بھی, اپنی حکومت کی طرف سے بھی اور امریکہ کی طرف سے بھی اپنی گارنٹیز دینی پڑیں گی. اور پریزیڈنٹ شی کا جو اگر آپ پچھلے 10-12 سال کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں اور چائنیز حکومت کا اگر آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں تو کمپلیکس ایشوز کو انہوں نے, چائنا نے بڑے احسن طریقے سے ریزالو کیا, جس میں سب سے بڑی میں آپ کو مثال دوں کہ آج سے چند سال پہلے ایران اور سعودی عربیہ کے درمیان بہت ساری غلط فہمیاں تھیں, اور کسی کو مطلب لوگ کہتے تھے کہ جی غلط فہمیاں سب تک بڑھ گئی ہوئی ہیں کہ اب تو یہ کٹھے بھی بیٹھیں گے تو غلط فہمیاں دور نہیں ہوں گی. تو ہم نے دیکھا کہ وہ ساری کی ساری غلط فہمیاں جو ہیں چین نے دور کرائیں, اور
ایران اور سعودی عربیہ کو نہ صرف ایک ٹیبل پر بٹھایا, ان سے بات چیت کی, بلکہ جب اس ٹیبل سے اٹھے تو دونوں اچھے دوست بن کے اٹھے. اور اس وقت بھی ایون اس سال بھی جنگ کے باوجود بہت بڑا ایران کا حاجیوں کا کانٹینجنٹ جو ہے سعودی عربیہ گیا ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ سعودی عربیہ نے ابھی چند دن پہلے امریکہ کو, کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے امریکہ کو فون کر کے بڑا کلیئر کٹ بتایا تھا کہ ہم ایران کے اوپر حملہ کرنے کے لیے اپنی بیسز نہیں دیں گے, اور انہوں نے روک دیا تھا, جس کے بعد جو دوبارہ سے امریکہ جنگ شروع کرنا چاہ رہا تھا وہ ساری جنگ رکی. تو ان سارے پچھلے 15 دن کے اندر جو انٹرنیشنل ڈپلومیسی ہوتی رہی ہے, تو ساری چیزوں کا میں سمجھتا ہوں کہ محور جو ہے وہ چین ہے. اور ابھی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو آئی ایم شیور کہ پریزیڈنٹ شی جی پنگ یہ مشورہ دیں گے کہ اس جنگ کو امیڈیٹلی ختم کیا جائے. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ چائنا بڑی سائلنٹ ڈپلومیسی کرتا ہے. چائنا اخباروں میں دے کے یا ٹویٹر پہ جا کے یا فیس بک پہ جا کے یا کسی اور سوشل میڈیا پہ جا کے اعلان نہیں کرتا. چائنیز کا ایک اپنا سٹائل ہے کام کرنے کا, وہ ریزلٹس پہ بلیو کرتے ہیں, وہ سوشل میڈیا پہ بالکل بلیو نہیں کرتے. آپ کو کبھی پریزیڈنٹ شی جی پنگ کا کوئی بیان سوشل میڈیا پہ نظر نہیں آئے گا, آپ کو ان کا کام نظر آئے گا. آپ کو کبھی سی پی سی کے بیانات سوشل میڈیا پہ نظر نہیں آئیں گے, آپ کو ان کا کام نظر آئے گا. آپ کو کبھی ایسی چیز جو کہ کسی کو اشتعال دلائے یا کسی کو مایوس کرے چائنا کی طرف سے آپ کو نظر نہیں آئیں گے. حالات چاہے جتنے مرضی برے ہوں, جتنے مرضی فائنینشلی چائنیز حکومت ٹف سچویشن سے گزر رہی ہو, لیکن ایک بات ہمیں ماننی پڑے گی کہ وہ اپنی عوام کو کبھی مایوس نہیں ہونے دیتے, اپنے دوستوں کو کبھی مایوس نہ کرتے ہیں نہ ان کو ہونے دیتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا سر, یہ تو کچھ اسٹریٹجک باتیں ہیں اور اس میں یقیناً اور بھی مختلف امور ہیں, چاہے وہ تائیوان کا معاملہ ہے یا کچھ اور, جس پہ ہمیں نظر آتا رہا کہ ون چائنا پالیسی کی خلاف ورزی ہمیں واشنگٹن کی طرف سے بیانات کی حد تک تو دیکھنے کو ملتی رہی. اس پہ ہم تھوڑی سی بات کریں گے آگے چل کے. اب تھوڑا سا آ جاتے ہیں ذرا کاروباری معاملات پہ. آپ نے پروگرام کے آغاز میں کہا کہ چونکہ صدر ٹرمپ جو ہیں وہ بنیادی طور پہ تو ایک کاروباری شخصیت ہیں, کاروبار سے ان کا تعلق ہے, بزنس مین ہے وہ, اور وہ چیزوں کو اسی طرح سے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں. اور جیسے آپ نے بھی فرمایا اور جو خبریں بھی ہیں کہ ان کے ساتھ ٹیک جائنٹس جو ہیں وہ آ رہے ہیں. پھر نیویڈیا کا جو ان کے جو سی ای او ہیں جو کہ تائیوانی نژاد ہیں وہ بھی ہیں. بوئنگ جو ہے جہاز ساز ادارہ جو, اس کے بھی عہدیداران ہیں. ایلن مسک ہیں. تو اتنے سارے اور اتنے جو بڑے جو کاروباری حضرات ہیں ان کو لے کے آنا, اور اس سے پہلے یہ بیان ان کا دینا کہ وہ چین سے کہیں گے کہ وہ اوپن اپ ٹو یو ایس انڈسٹری, یہ سر کیا پکچر پیش ہو رہی ہے سر؟ نہیں, بالکل اچھی بات ہے. میں تو اگر میرے پچھلے 2 سال کے جب سے پریزیڈنٹ ٹرمپ ان پاور آئے ہیں, اگر آپ میرے انٹرویو اٹھا کے دیکھیں گے, میں تو شروع سے اس بات کا قائل بھی ہوں, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ اور یو ایس گورنمنٹ کو میں ہمیشہ یہ بھی مشورہ دیتا رہا ہوں کہ جی اگر آپ نے اکنامکلی آگے بڑھنا ہے, ڈیفنس انڈسٹری کی بات نہیں کر رہے, ڈیفنس انڈسٹری میں ہم مانتے ہیں کہ امریکہ نمبر 1 ہے, لیکن اس وقت آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں, اس وقت ایگریکلچر ٹیکنیکل فارمنگ میں, اس وقت انڈسٹری میں, اس وقت ٹیلی فون بنانے سے لے کے وہ کہتے ہیں نا سوئی دھاگا بنانے سے لے کے گاڑی بنانے تک ہر چیز میں چین جو ہے وہ آگے ہے. اور بالکل چین نے اپنے دروازے پہلے بھی امریکن مارکیٹس کے لیے کھولے ہوئے تھے. ٹیسلا کار جو ہیں وہ چین میں بن رہی ہیں, جی ایم سی جو جنرل موٹر کمپنی ہے چائنا ایران کی امریکہ کی, وہ اس کی گاڑیاں بن رہی ہیں. آئی فون جو ہے وہ بنتا ہے چائنا کے اندر. تو چائنا تو پہلے ہی اوپن اپ ہے, اس سے زیادہ اور کیا اوپن اپ ہو, اس سے زیادہ تو پھر وہ جس طرح مذاق میں لوگ کہتے ہیں اوپننگ اپ کی یہی بات ہے کہ چائنا ٹرمپ ٹاور بھی بنا لے گا ٹرمپ صاحب کے کہنے پہ چائنا کے اندر. تو میرے خیال میں کہ پریزیڈنٹ شی جی پنگ کی جو اوپننگ اپ پالیسی ہے وہ
तो इतनी ओपन पॉलिसी है बिजनेस के हवाले से कि किसी भी कंपनी के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। हमने तो आज तक नहीं सुना कि चीन ने किसी अमेरिकन कंपनी के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा दी हो, कि चीन ने ये कहा कि फलानी कंपनी के साथ कोई दुनिया में काम नहीं करेगा। तो इस किस्म के बयानात, इस किस्म की चीजें अमेरिका की तरफ से तो आती रहती हैं, बट चाइनीज गवर्नमेंट तो पहले भी ओपन अप थी, आगे भी ओपन अप होगी। और मैं समझता हूं कि इस दौरे के बाद प्रेसिडेंट ट्रम्प को ये रियलाइज हो जाएगा कि उनको इस टाइम पे जिस किस्म के कारोबारी साथी की जरूरत है, जिस किस्म के एक दोस्त की जरूरत है, वो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग की सूरत में और चीन की सूरत में उनको मिलेगा। सर वो तो ठीक है, लेकिन मार्केट्स जो होती हैं सर, वो चलती हैं जो कहते हैं ना कि स्टेबिलिटी के ऊपर। अगर गैर यकीनी की फिजा रहे कि आज कुछ पता नहीं और कोई प्रेसिडेंट ट्रम्प जो हैं वो सुबह उठें और वो एक सोशल मीडिया पे कोई बयान दें और साथ ही वो कह दें कि नहीं आज मैंने सोचा कि ये टैरिफ यहाँ से मैं यहाँ पे लेके जा रहा हूँ क्योंकि ये अमेरिका के लिए बेहतर है। मार्केट जो है वो हमने देखा है कि उसमें जिस तरह का भौचाल आता है वो सबके सामने है। चीन बिलाशुबा अपना कहते हैं कदम फूंक फूंक के रखता है और दानिशमंदी के साथ आगे बढ़ता है। ये दोनों चीज़ें हमें नज़र तो आती हैं। ये सारी बातें जो आपने अभी कही खास तौर पे कारोबार के शोबे के हवाले से, लेकिन सर जब वो जो प्रेडिक्टेबिलिटी है वो इस तरह की है कि न जाने अगले लम्हे क्या आ जाए या एक हफ्ते बाद चीज़ें कहाँ से कहाँ हो जाए, तो उस सूरत में तो आप नहीं समझते कि एक बड़ा कोई मुस्तहकम किस्म का कोई फ्रेम वर्क बनाने की ज़रूरत है जिससे कि दोनों मईशतें जो हैं वो न सिर्फ अपने लिए बल्कि दुनिया के लिए भी एक ऐसा माहौल बनाने में कामयाब हो सकें? सर जी, मैं आपको सिर्फ एक ये बात बताऊं कि माहिदे की जहां तक बात होती है तो आपको पता है ये जो दौरे होते हैं, जो इसमें दौरों से पहले ही बहुत सारी चीजों को आपस में फाइनलाइज कर लिया जाता है। ये नहीं होता कि कल प्रेसिडेंट ट्रम्प जाएंगे तो जीरो से बातचीत शुरू होगी। आई एम श्योर के पिछले कम से कम इस लेवल के दौरे की प्लानिंग में 6 से 8 महीने जरूर लगे होंगे और किन टॉपिक्स पे बात होनी है, क्या बात होनी है, कौन सा मायदा साइन होना है, किस हद तक साइन होने हैं, सब के ऊपर जो है वो पहले से अनाउंसमेंट, मतलब सिर्फ अनाउंसमेंट होनी होगी, बाकी बातचीत हो चुकी होगी। लेकिन इस दौरे में खास बात एक ये भी है कि दो इस टाइम पे जो जंगे हैं, एक जो ईरान वॉर है, दूसरा जो यूक्रेन वॉर है, इस पे अमेरिका ये समझता है कि चीन की मदद, चीन के साथ और चीन की दानिशमंदी के बगैर ये दोनों मसले जो हैं वो किसी ठिकाने नहीं लगेंगे या ये दोनों मसले खत्म नहीं होंगे। तो आई एम श्योर प्रेसिडेंट शी से जब बात करेंगे वो डोनाल्ड ट्रम्प, तो दोनों एक दूसरे को क्योंकि पहले भी जानते हैं तो आपस में एक लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो इन दोनों का बढ़ेगा एक दूसरे से बात करते हुए। और आई एम श्योर के प्रेसिडेंट ट्रम्प जो हैं वो प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के जो वाइज आइडियाज हैं, मैं प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के बारे में हमेशा ये कहता हूं कि प्रेसिडेंट शी जिनपिंग जब किसी भी टॉपिक पे बात करते हैं तो वो आज की बात नहीं करते, वो कल की बात करते हैं। ही ऑलवेज थिंक्स इन फ्यूचर, ही डज नॉट वो आज के बारे में ना सोचते हैं ना आज के बारे में बात करते हैं। वो कहते हैं कि आज से 2 साल बाद क्या होगा, आज से 5 साल बाद क्या होगा और आज से 10 साल बाद क्या होगा। तो आई एम श्योर प्रेसिडेंट शी का जो गवर्नेंस मॉडल जब वो उधर देखेंगे, जब चीन की तरक्की देखेंगे, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रम्प ने जब पिछला दौरा किया था तब से लेके अब तक तो चीन जमीन आसमान से तब्दील हो गया हुआ है। वजह ये कि चीन के अंदर तरक्की इतनी रैपिड हो रही है। आई एम श्योर कि अभी जब प्रेसिडेंट ट्रम्प वो तरक्की को देखेंगे तो खुश होंगे। बिल्कुल ठीक सर। अब थोड़ा सा वापस आते हैं उस मामले की तरफ जो मैं कुछ देर पहले अर्ज कर रहा था, ताइवान का जो मामला है। ताइवान, चीन उसको अपना अटूट अंग कहता है। ताइवान तारीखी तौर पे चीन का हिस्सा है और चीन के साथ जब आपके सिफारती ताल्लुकात कायम होते हैं तो आप वन चाइना पॉलिसी को भी इंडोर्स करते हैं। और जब अमेरिका के साथ ताल्लुकात सिफारती कायम हुए तो उसमें भी वो जो 3 इलामिये थे उनको अमेरिका ने इंडोर्स किया था, रेक्टिफाई किया था। लेकिन
بعد ازاں ہم نے دیکھا کہ وقتاً فوقتاً بیانات جو ہیں وہ ایسے آتے رہتے ہیں یا کچھ اس طرح کے اقدام اس کی طرف سے دیکھنے کو ملتے ہیں جس سے کہ اس ریجن کو لے کے، اس معاملے کو لے کے ہمیں تلخی نظر آتی ہے. جیسے آپ نے بھی فرمایا کہ دو بڑوں کی ملاقات سے پہلے بہت سے معاملات جو ہیں وہ طے کر لیے جاتے ہیں. تو اس معاملے کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ ماضی میں ہم دیکھیں تو ایسا ہو چکا ہے کہ ادھر سے ایک ہائی لیول میٹنگ ابھی ختم ہوئی ہے تو واشنگٹن سے کوئی ایسی آواز آتی جس سے وہ سارا معاملہ جو ہے وہ بگڑ جاتا ہے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سر؟ نہیں، یہ دیکھیں چین کے معاملے میں ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ پتہ ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ بات بڑی اہم طریقے سے پتہ ہے کہ چین کے ساتھ بیان بازی سے کام نہیں چلے گا. چین کے ساتھ اگر وہ بیان بازی رکھیں گے تو چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی. چین کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے. چین اس ٹائم پہ دنیا کی اکنامک پاور ہے، اور چین کے ساتھ، اور چین جو ہے وہ کسی قسم کی نان سینس کو یا کسی قسم کی ایسی چیز کو برداشت نہیں کرے گا کہ جی ان کو بلا وجہ کا کوئی لارا لگا دیا جائے، یا ایک بات آج کر کے تو وہ بات کوئی اور کر لے، کل کچھ اور کر لے. تو چین کے ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیز ٹو بی ویری ویری ٹو دا پوائنٹ. ہی ہیز ٹو بی ویری ویری اسٹرکٹ اینڈ ہی ہیز ٹو بی ویری ویری فوکسڈ. تو اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ ٹو دا پوائنٹ اور فوکسڈ رہ کے بات چیت کریں گے تو میرے خیال میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک احسن طریقے سے اس سارے مسئلے کو، باقی نہ صرف مسائل حل ہو جائیں گے بلکہ یہ ٹیرف والی جنگ اور یہ ساری چیزوں کے اوپر کچھ بہتری آئے گی. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت اور تجزیے کا خالد تیمور صاحب. تھینک یو. جی، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود رہے سینئر تجزیہ کار اور بین الاقوامی امور کے ماہر خالد تیمور صاحب، اور ہم نے بات کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ چین کی، جس سلسلے میں وہ آج شام بیجنگ پہنچے ہیں، اور ان کے ساتھ بڑی کاروباری شخصیات جو ہیں وہ بھی موجود ہیں. اور یہ دورہ ایک ایسے موقع پہ ہو رہا ہے کہ جب دنیا جو ہے وہ ایک بڑی ہی غیر یقینی کسی فضا میں سانس لے رہی ہے. پریزیڈنٹ شی کی دعوت پر یہ دورہ جو ہے وہ ہو رہا ہے، اور یہ امریکی صدر کا 9 سال کے بعد کہہ لیجئے کہ یہ ان کا چین کا وہ دورہ کر رہے ہیں. اور اگر دیکھا جائے تو پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں جب وہ دوبارہ امریکی صدر بننے کے بعد چین اور امریکہ کے جو سربراہان ہیں ان کے درمیان 7 اہم ملاقاتیں اور ٹیلی فونک رابطے بھی ہوئے ہیں، جس میں چین امریکہ تعلقات مجموعی طور پر ان کو بہتر کرنے، مستحکم کرنے میں خاصی جو ہے وہ مدد ملی. جو میں پروگرام کے آغاز میں کہہ رہا تھا نا کہ ایسی صورتحال ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات بہت ہی خراب ہیں، یا یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ بہت ہی زیادہ کہتے ہیں کہ ہر چیز بہت ہی اچھی چل رہی ہے. معاملات اونچ نیچ وہ ساری چیزیں چلتی ہیں، اور لیکن اس کے باوجود جب دنیا کی 2 بڑی معیشتیں آپس میں اپنے رابطوں کو بحال رکھتی ہیں تو بلا شبہ وہ نہ صرف ان 2 ملکوں کے لیے بلکہ پوری دنیا کے جو ایک اقتصادی نظام ہے اس کے لیے بھی بہت ہی اہم ہو جاتا ہے. اور یہ 2 بڑی عالمی معیشتیں ہیں، اور اس کے طور پہ چین اور امریکہ کی جو معیشتیں ہیں وہ اگر دیکھا جائے ٹوٹالٹی میں تو یہ عالمی معیشت کا 1/3 سے زیادہ بنتی ہیں. تو اس سے بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اور توقع کی جا رہی ہے کہ بیجنگ میں ہونے والی چین اور امریکہ سربراہان ملاقات ان دونوں ملکوں کے تعلقات میں جو تھوڑی بہت مشکلات ہیں اس پر بھی قابو پایا جا سکے گا، اور مستحکم ترقی کے آغاز کے طور پہ بھی اس کو دیکھا جا رہا ہے. آج کے اس پروگرام سے اپنے میزبان ناصر محمود خان کو اجازت دیجیے. زندگی شرط ہے، اور اگر صحت نے اجازت دی تو آپ سے پھر یہیں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ہمیشہ ایک بات جو کہا کرتا ہوں، مانگی اس ذات سے جو کسی کی محتاج نہیں. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. خدا پامان. پروگرام میں پیش کیے گئے تجزیے اور آراء مہمان تجزیہ کاروں اور ماہرین کے ذاتی خیالات ہیں. چینل کا اس سے متفق ہونا ضروری نہیں.